रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बावाज़ बुलंद मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नबी मुकर्रम रसूल मुजस्सम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुअज़्ज़म है, ज़य्यनु मजालिसकुम बिस्सलाति अलैया फ़इन्न सलातकुम अलैया नूरुल लका यौमल क़ियामा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि तुम अपनी महफ़िलों को, मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर आरास्ता करो, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर दुरूद पढ़ना कल बरोज़ क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। एक मशहूर बुजुर्ग है हज़रत हातिम असम रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार में कुछ लोग आए और आकर अर्ज करने लगे कि हज़रत, हमने शहर के उमरा की, उलमा की, मशाइख की दावत की है, आपसे गुजारिश है कि आप भी हमारी इस दावत में तशरीफ़ लाएं। हज़रत ने पहले तो मना किया कि मेरी तबीयत नहीं है महफिलों में, दावतों में जाने की। जब उन्होंने बहुत ज़्यादा ज़िद की तो आपने फरमाया कि अगर आप ज़िद कर रहे हैं तो फिर मेरी 3 शराइत हैं, अगर आप उन 3 शर्तों पर अमल करें मैं दावत पर आने को तैयार हूं। तो उन्होंने कहा, हज़रत बताएं, हम इंशाल्लाह आपकी हर शर्त पूरी करने को तैयार हैं। आपने फरमाया, मेरी पहली शर्त ये कि मैं जब महफिल में आऊंगा तो मैं जहां चाहूं बैठूं, मुझे बैठने दिया जाएगा, आप लोग जिद नहीं करेंगे। तो उन्होंने सोचा कि जैसे लोगों के लिए, मुअज़्ज़ज़ लोगों के लिए कुछ एक जगह मखसूस बनाई जाती, हज़रत बोलेंगे मैं यहाँ नहीं बैठता, मैं वहाँ बैठता हूँ, तो चले ठीक है, एक्सेप्ट कर लेंगे। फरमाया, हज़रत हमें कबूल है। कहा दूसरी शर्त यह कि मैं जो खाना चाहूँ मुझे खाने देंगे, आप जिद नहीं करेंगे कि फलां खाएं फलां खाएं। तो इन लोगों ने सोचा कि शायद हो सकता है दीगर लोग मुर्ग मुसल्लन गिज़ा के ऊपर हाथ साफ करें। हज़रत बोलेंगे मैं सादी दाल खाऊंगा, तो चलें ठीक है, ये भी एक्सेप्ट है, आ तो जाएंगे ना, ठीक है एक्सेप्ट है। का तीसरी शर्त, फरमाया तीसरी शर्त मेरी ये कि मैं जो कहूंगा वो आप लोगों को करना पड़ेगा। तो इन्होंने कहा, हज़रत अब क्या कहेंगे? इन्होंने यही कहना है कि भाई नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो, रोज़ा रखो, तो ठीक है कर लेंगे। कहा हज़रत हमें कबूल है। वक्त मुअय्यन पर दावत का एहतिमाम हुआ, सारे लोग उलमा मशाइख आए, शहर के उमरा आए, हज़रत हातिम असम रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी आए। हज़रत हातिम असम रहमतुल्लाहि ताला अलैह महफिल में जैसे हाजिर हुए तो जहां पर लोग चप्पलें उतारते हैं आप वहां पर बैठ गए। अब इन्होंने बहुत ज्यादा इसरार किया कि हज़रत आप अल्लाह के वली और इतने बड़े बुजुर्ग, आप चप्पलों के ऊपर बैठे हैं, ये कैसे मुनासिब? आपने फरमाया मैंने पहले कहा था मैं जहां बैठूंगा मुझे बैठने दिया जाएगा, आप जिद नहीं करेंगे। अब ये मजबूर हो गए कि इन्होंने हाँ की थी। कहा ठीक है हज़रत आपकी मर्जी। उसके बाद जैसे खाना लगा और बर्तनों के ढक्कन उठे तो लोगों ने मुर्ग मुसल्लन गिज़ा के ऊपर हाथ फेरना शुरू किया। हज़रत ने अपनी झोली से सूखी रोटी का एक टुकड़ा निकाला और उसे तोड़कर खाना शुरू हो गया। तो ये जो दावत का एहतिमाम जिसने किया था उसने कहा, हज़रत हमने ये सारा खाना आप ही के लिए तो बनाया है और आप मतलब ये एक सूखी रोटी का टुकड़ा खा रहे हैं। तो आपने फरमाया मैंने पहले कहा था मैं जो खाऊंगा मुझे खाने दिया जाएगा, आप जिद नहीं करेंगे। बहरहाल ये खामोश हो गए। अब खाना जब खत्म हो चुका, हज़रत ने फरमाया कि एक आग जलाई जाए और उसके ऊपर तवा रख दिया जाए। आग जलाकर जब ऊपर तवा रखा गया और तवा जब आग की गर्मी की वजह से सुर्ख हो गया तो हज़रत हातिम असम रहमतुल्लाहि ताला अलैह उस पर नंगे पांव खड़े हो गए और नंगे पांव खड़े होकर आपने लोगों से फरमाया, लोगों गवाह हो जाओ कि आज के खाने में मैंने ये सूखी रोटी का टुकड़ा खाया है। ये कहकर आप नीचे उतरे
اور لوگوں کو کہا کہ آپ لوگ جو جو کھایا سب آ کر اس پر کھڑے ہو کر حساب دیں۔ لوگوں کی چیخیں نکل گئیں کہ حضرت آپ تو اللہ کے ولی ہیں، آپ کی تو یہ کرامت ہے کہ آپ یہ سرخ توے کے اوپر کھڑے ہو گئے اور آگ نے آپ کے پاؤں نہیں جلائے، ہمارے اندر یہ کرامت کہاں سے آ گئی کہ ہم توے کے اوپر کھڑے ہو جائیں اور اپنے ایک ایک عمل کا حساب دیں؟ تو حضرت حاتم اصم نے فرمایا کہ آج اگر اس سرخ توے پر کھڑے ہو کر تم ایک وقت کے کھانے کا حساب نہیں دے سکتے تو کل بروز قیامت جب زمین تانبے کی ہوگی، جب سورج سوا نیزے پر ہوگا اور تمہارے ہاتھ میں نامہ اعمال تمہاری زندگی بھر کا دے دیا جائے گا، ایک ایک لمحے کا تم سے حساب مانگا جائے گا، آج ایک روٹی کا حساب نہیں دے سکتے تو کل قیامت میں کون سی کرامت آ جائے گی کہ اپنے سارے نامہ اعمال کا حساب دے پاؤ گے؟ یہ سن کر اس وقت کے لوگ رونے لگے اور وہ توبہ تائب ہوئے۔ علماء نے فرمایا کہ ہمیں اس واقعے سے اتنا بڑا درس ملتا ہے کہ اگر ہم صرف اس ایک واقعے کو دیکھیں تو ہو سکتا ہے ہماری زندگی بدل جائے، اور وہ یہ کہ ہم میں سے ہر بندہ غور کرے کہ آج تک جو میں نے زندگی گزاری، میری عمر جو 35 سال 40 سال 55 سال 50 سال 60 سال جو میری زندگی گزری، میں نے اس زندگی میں اللہ کو راضی کرنے والے کتنے کام کیے؟ میں نے کتنے، کیا آج ابھی اگر مجھے موت آ جاتی ہے، ابھی اگر میں مر جاتا ہوں، مجھے اللہ کے دربار میں کھڑا کر دیا جائے تو کیا میرا نامہ اعمال مجھے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا یا الٹے ہاتھ میں؟ ابھی اگر محشر قائم ہو جائے، مجھے اگر کہا جائے کہ پل صراط کو پار کرو تو وہ 1500 سال کی وہ مسافت والی پل صراط، وہ بال سے زیادہ باریک پل صراط، وہ تلوار کی دھار سے زیادہ تیز پل صراط، وہ اندھیرے میں ڈوبی ہوئی پل صراط، وہ جہنم کی پشت پہ بنی ہوئی پل صراط، کیا میں اس کو کراس کر جاؤں گا؟ اگر آج محشر قائم ہو اور مجھے میزان عمل پر کھڑا کر کے میرے نامہ اعمال کو رکھا جائے تو کیا میری نیکیاں میرے گناہوں پر بھاری ہو جائیں گی؟ اگر آج محشر قائم ہو جائے تو کیا میں 50,000 سال والے دن کو کیسے گزار پاؤں گا؟ کیا مجھے جنت کی خوشخبری دی جائے گی؟ کیا مجھے جہنم کے بارے میں مجھے یہ اطلاع دی جائے گی کیا، یا مجھے جہنم بھیجا جائے گا؟ کبھی اس کے اوپر ہم نے غور و فکر کیا نہیں۔ ہم یہاں پر بیٹھ کر وہ اپنی ساری زندگی کا اسٹیٹس بیان کر رہے ہوتے، ساری زندگی جو کمایا، ساری زندگی جو کیا وہ بیان کر رہے ہوتے کہ میں 30 سال فلاں میں رہا، 20 سال فلاں میں رہا، 15 سال فلاں میں رہا، یہ میری سروس ہے، یہ میرا اسٹیٹس رہا، یہ میرا عہدہ رہا، یہ میرا منصب رہا، فلاں لوگوں سے میرے رابطے رہے، فلاں بندے مجھے جانتے تھے، فلاں لوگ مجھ سے بڑی محبت کرتے تھے۔ کبھی بیٹھ کر غور تو کر کے جو زندگی گزاری، کیا اللہ تجھ سے راضی ہے یا نہیں؟ 60-70 سال کی زندگی گزار دی، داڑھی کے اور سر کے بال سفید ہو گئے، کبھی بیٹھ کر سوچا ہی نہیں کہ میں نے اللہ کو راضی کیا یا نہیں کیا، دنیا میں کیا کرنے آئے تھے؟ کبھی مقصد پر غور کیا؟ اللہ فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، ہم اس کو چھوڑ کر باقی سارے کاموں کے اندر پڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ سورہ ملک کے اندر ارشاد فرماتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ ذات کے جس نے زندگی اور موت کو پیدا فرمایا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے بہترین عمل کون کرتا ہے۔ ہم نے بس وہ بہترین عمل چھوڑ دیے، باقی سارے کاموں کے پیچھے ہم پڑ گئے، اس کو راضی، فلاں کو راضی، فلاں کو راضی۔ کبھی بیٹھ کر غور و فکر نہیں کیا کہ میری زندگی کے صبح و شام تیزی کے ساتھ گزرتے چلے آ رہے ہیں۔ یار کل کسی کا انتقال ہوا تھا، آج 10ویں میں بیٹھے ہوئے، اگلے چند دنوں کے بعد 40واں، پھر برسی، پھر ہو سکتا ہے کہ زمانوں کے زمانے گزر جائیں، ہم بھی قبروں کے اندر چلے جائیں، ہماری قبروں کی مٹی بھی اڑ جائے، نشان مٹ جائے، پتہ تک نہیں چلے گا کہ کوئی دنیا کے اندر یہ بندہ آیا تھا۔ اور آج زمین کی پشت پر چلتے ہوئے اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے کہ میرے بغیر زمانہ چل نہیں سکتا۔ تو زندگی یوں ہی تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے اور گزرتی چلی جائے گی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو اچھا کریں تو ہمیں اللہ کو راضی کرنا پڑے گا۔ کتنے افسوس کی بات ہے، ہمارے گاؤں کے اندر مسجد قائم ہے اور ہمیں مسجد کو آباد کرنے کا ذہن ہے ہی نہیں۔ مسلمانوں کی ایک اکثریت دیکھیے یار، نماز چھوٹ جاتی، ماتھے پر بل تک نہیں آتا، یعنی یہ احساس تک نہیں ہوتا کہ یار میں نے نماز چھوڑ دی ہے۔ جس مقصد کے لیے اللہ نے مجھے پیدا کیا تھا میں نے اس مقصد کو چھوڑ دیا، اور مطلب اس کو کوئی بہت بڑی بات بھی نہیں سمجھ رہے ہوتے۔
हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिसने एक वक्त की नमाज छोड़ी उसका नाम जहन्नम के उस दरवाजे पे लिखा जाता है जिस दरवाजे से वो जहन्नम के अंदर दाखिल होगा। और जहन्नम के अजाब की अगर मैं यहां पर बात करना शुरू करूं तो शायद पूरा का पूरा बयान जहन्नम के अजाब के ऊपर हो जाएगा। हमें इस बात का कोई ख्याल नहीं, हमें इस बात से कोई सरोकार नहीं, कोई टेंशन नहीं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में एक औरत आई और वो तेजी से भागती हुई और हाँपती हुई आई, चेहरे पर पसीना, डर, खौफ के आसार थे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा तुम्हें क्या हुआ? कहा या रसूल अल्लाह मुझसे 3 गुनाह हो गए, आप बताएं उसका इजाला कैसे होगा। हुजूर ने फरमाया क्या हुआ? कहा या रसूल अल्लाह मैंने अपने शौहर की मौजूदगी में जिना करवाया, पहला गुनाह। उस जिना से मुझे एक बच्चा पैदा हुआ और उस बच्चे को मैंने बदनामी के डर से मार दिया और मैंने इसे सिरके के मर्तबान के अंदर दबाकर मार दिया और उस सिरका मैंने लोगों को बेच दिया। अब आप बताएं या रसूल अल्लाह मुझे आज एहसास हो रहा है कि अगर मैं मर गई और मैं अल्लाह के दरबार में खड़ी हुई तो मेरा क्या हशर होगा। आप खुदा के वास्ते मुझे बताएं कि अब इसका इजाला क्या है। हुजूर ने फरमाया कि जो तुमने शादीशुदा होने के बावजूद जिना किया इसके सिलसिले में इसकी सजा यह कि तुम्हें रजम किया जाएगा, और जो तुमने अपने बच्चे को कत्ल किया इसकी तुम्हें दियत देनी पड़ेगी, और जो तुमने सिरके के मर्तबान में बच्चे को दबाकर मारा है और वो सिरका तुमने लोगों को बेचा है तो वो तुम्हें जमान देना पड़ेगा, उसका तावान तुमसे लिया जाएगा। जो तुमने एक नजस चीज लोगों को बेची उसके पैसे देने पड़ेंगे। उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जुमला इरशाद फरमाया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये तो हो गया तुम्हारे गुनाहों का फैसला, लेकिन जिस टेंशन के साथ तुम मेरे पास आई थी, तुम्हारे चेहरे के ऊपर पसीना, घबराहट, तुम्हारी जिस्म के ऊपर कपकपी देखकर मुझे यूं महसूस हुआ कि तुम्हारी असर की नमाज शायद चली गई है। मुझे यूं लगा शायद असर की नमाज छूट गई है, तुम इतनी टेंशन में इसीलिए आई हो। आज हमारा हाल भी यही है। अगर कोई शख्स चोरी करने वाला तो उसके पास कोई बैठेगा, अबे ये चोर है इसके पास कौन बैठेगा, फला अबे ये शराब पीता है इसके साथ थोड़ी बैठेंगे। अपने बच्चे को बोलेंगे इसके साथ नहीं घूमना। कोई जिना करने वाला उसके साथ कोई नहीं बैठता, इसको मायूब समझा जाता है। लेकिन नमाज छोड़ने वाला मतलब उसको कोई ऐप समझता ही नहीं है कि ये नमाज नहीं पढ़ता, चलो मैं इसको थोड़ी सी तरगीब दिला दूं, इसको समझाऊं कि भाई बहुत गलत काम कर रहे हो। मैं कैसे समझाऊं, मैं खुद नहीं कर रहा। तो मस्जिदों को आबाद करना सीखें, अल्लाह को राजी करना सीखें। नमाज हम पर 5 वक्त की फर्ज की गई है, इसके बगैर चारा नहीं है। कयामत के दिन सबसे पहला सवाल ही नमाज का होगा। एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं रात की अंधेरी में किसी सफर पर निकला, कहते मेरा गुजर किसी गांव से हुआ, तो मैं जब उस गांव के करीब से जब मैं गुजरा तो वहां पर मैंने झाड़ियों के करीब से एक आवाज सुनी कि या अल्लाह इन गांव वालों को तबाह और बर्बाद फरमा, इनकी नस्लों को तबाह कर दे। कहते मैं हैरत में आया कि इस अंधेरी रात में गांव वालों को बद्दुआ कौन दे रहा है। कहते जब मैं वो झाड़ियां क्रॉस करके जब उस तरफ गया तो मैंने जाकर देखा कि मस्जिद की दीवारों से बद्दुआओं की आवाजें आ रही थी। ये कहते मैं बड़ा हैरत में आया। मैंने रात उसी मस्जिद में क़ियाम किया, सुबह फजर की नमाज मैंने अदा की, मैंने अजान दी, कोई भी शख्स गांव का मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने नहीं आया। कहते मैंने नमाज फजर अदा की, फजर अदा करने के बाद मैंने सारे गांव वालों को जमा किया और उनको मस्जिद में बिठाकर मैंने कहा खुदा के बंदो तुम लोग क्या कर रहे हो, मैंने रात मस्जिद की दीवारों से तुम्हारे लिए बद्दुआओं की आवाजें सुनी है, तुम नमाज नहीं पढ़ते, मस्जिद को आबाद नहीं करते। तो वो गांव वाले रोने लगे कि हजरत आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, हमारे गांव के अंदर बीमारियां बहुत ज्यादा हैं, हमारे गांव के अंदर घरों में झगड़े सबसे ज्यादा है, नौजवानों को शादी के बाद औलाद नहीं होती, कई हमारी बेटियां ऐसी जो कुंवारी बैठी हुई हैं, इनके रिश्ते नहीं मिलते, हमारे रोजगार में बरकत नहीं है, हमारे घरों में बीमारियां हैं, मौत आए दिन हमारे गांव में होती जाती, हम परेशान थे। तो फरमाया जब मस्जिद की दीवारें तुम्हें बद्दुआएं देंगी, बरकतें कहां से आएंगी तुम्हारे घर में। वो सारे गांव वाले रोने लगे। सब ने मिलकर मस्जिद की सफाई की, एक इमाम मुकर्रर किया, मौजिन मुकर्रर किया, अजानें दी, नमाजें हुई। वो बुजुर्ग कहते हैं चंद दिनों के बाद दोबारा जब उस जगह से मैं गुजरा, वही अंधेरी रात थी, वही मकाम था, मैं खड़ा हुआ, मुझे आवाजें सुनाई दी, ए अल्लाह जिस तरीके से इन्होंने तेरे घर को आबाद किया तो इनकी नस्लों को आबाद फरमा।
ان کے گھرانوں کو آباد فرما, ان کی زندگیوں میں برکت دے. کہتے ہیں جب میں وہی جھاڑیاں کراس کر کے جب میں گیا, میں نے جا کر دیکھا تو مسجد کی دیواروں سے دعاؤں کی آوازیں آ رہی تھی. گاؤں کی مسجدیں ویران پڑی ہوئی, یہ بندہ پتہ نہیں کدھر تلا گھوم رہا ہے, کبھی کس طرف کبھی کس طرف, کبھی اس وڈیرے کے پاس سلامی کے لیے, کبھی اس وڈیرے کے پاس سلامی کے لیے. یار یہ کام ہو جائے, پانی جاری ہو جائے, فلاں مسئلہ حل ہو جائے, روڈ بن جائے. خدا کے بندے, جس کے سامنے جھکنا تھا وہاں تو جھکا نہیں. ہاں, جس کے سامنے جھکنا تھا اس کے سامنے جھکا نہیں. رب نے جس مخلوق کو بنایا اس مخلوق کے سامنے جھک رہا ہے. صبح سے لے کر شام تک اس کی سلامی, اس کی سلامی, اس کی سلامی بھرتے رہتے. کبھی آ کر تھوڑا سا وقت نکال کر اللہ کے دربار میں حاضر نہیں ہوتے. یہاں پر ایک اور بار عرض کروں, اس میں بندے کو ڈر بھی جانا چاہیے, کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کے دربار سے مجھے بلاوا ہی نہیں آ رہا. میں آپ لوگوں کی چھوٹی سی مثال دوں. اگر آپ کے علاقے کی کوئی معزز سیاسی شخصیت آپ کو اپنے بیٹے کی شادی میں انویٹیشن کارڈ دے اور دعوت دے, ہم سب اپنے اوپر غور کریں, جائیں گے نہیں جائیں گے؟ جائیں گے, بڑا بن ٹھن کے جائیں گے, کپڑے بھی وی آئی پی کاٹن کے پہن کر, اور مطلب اپنے آپ کو سوٹڈ بوٹڈ کر کے تیار کر کے جائیں گے. کیوں؟ وہ پتا چلے نا مجھے انویٹیشن کارڈ آیا بھائی. اور اچھا, جانے سے پہلے تو یہ کارڈ چھپے گا, یہ لگے گا سوشل میڈیا پہ, ہمارے اسٹیٹس پہ, حضرت نے مجھے بلایا ہے, مجھے بھی دعوت دی ہے, اپنے مہمانوں میں مجھے بھی شامل کیا ہے, مہنگے سے مہنگا گفٹ لے کر جائیں گے. یار اس بندے کی اللہ کے سامنے کیا حیثیت ہے؟ وہ بندہ تجھے دعوت دے, تو جھوم جھوم کے جا رہا ہے, تیرا رب تجھے 5 مرتبہ تجھ پر ندا آتی ہے, 5 مرتبہ تیرے کانوں پر وہ ندا پڑتی ہے تیرے رب کی طرف سے, حی علی الصلاۃ, حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح. اے بندے نماز کی طرف آ, اے بندے کامیابی کی طرف آ, جس کامیابی کے لیے صبح سے لے کر شام تک تو در بدر ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہے. آجا, تیرے محلے کی مسجد میں وہ کامیابی موجود ہے. آ, رب کو سجدہ کر. یہ ایک سجدہ تجھے سارے سجدوں سے بے نیاز کرے گا, ہر بندے کے سامنے جھکنے سے بے نیاز کرے گا. اس چوکٹ پر ماتھا رگڑ, اللہ تعالیٰ تجھے بے نیاز کر دے گا ہر بندے سے. لیکن افسوس کی بات ہے, بندہ ادھر ادھر کی ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہے, اللہ کے دربار میں نہیں آتا. تو نیت کریں آج کے اجتماع کی برکت سے انشاءاللہ اپنی مسجدوں کو آباد کریں گے. دیکھیے اللہ بڑا کریم ہے. آپ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہو کہ یار میری تو زندگی اتنی ساری گزر گئی, اب تو میں بوڑھا ہو گیا, اب تو میری داڑھی کے سر کے بال سفید ہو گئے, اب میں کیسے راضی کروں گا. وہ بڑا کریم ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو ارشاد فرمایا, میرے صحابہ, ایک شخص ریگستان کے اندر, ویرانے کے اندر اپنے اونٹ پر اپنا سامان, اپنی سواری پر اپنا سامان لاد کر سفر پر نکلا. اچھا, کہیں تھک گیا, کھانے پینے کا سامان موجود تھا, سواری کو وہیں روکا, نیچے اترا, کھانا کھایا, پانی پیا, تھوڑی دیر کے لیے آرام کر لیا. جب وہ آرام کرنے کے بعد اٹھا تو اس نے دیکھا کہ اس کا اونٹ جو تھا وہ ساز و سامان کے ساتھ غائب تھا. فرمایا وہ صحرا کے اندر اپنے اونٹ کو تلاش کرتا پھر رہا ہے, اونٹ نہیں ملا. اب اسے پکا یقین ہو گیا کہ اب میں بھوک اور پیاس کی وجہ سے مر جاؤں گا. تو اب وہ موت کے لیے, موت کے انتظار میں سو گیا تاکہ میری روح نکل جائے, میں مر جاؤں. جب وہ سویا, تھوڑی دیر کے بعد آنکھ کھلی تو اس کا اونٹ ساز و سامان کے ساتھ موجود تھا. حضور نے صحابہ سے پوچھا کتنی خوشی ہوگی اس بندے کو؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ, جس بندے کو زندگی کی تمنا ہی نہیں تھی, اس کو تو یہ تھا کہ بس میں مرنے والا ہوں, وہ تو موت کے انتظار میں تھا. اسے اگر اسی زندگی مل گئی تو اس کے لیے تو بہت بڑی غنیمت ہے, وہ تو بہت خوش ہوگا. حضور نے فرمایا میرے صحابہ, جتنا شخص وہ اونٹ کے ملنے پر خوش ہوتا ہے, وہ شخص اونٹ کے ملنے پر جتنا خوش ہوگا, اگر بندہ گناہ کے بعد توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے. جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے اور فرشتوں سے فرماتا ہے, فرشتوں دیکھو میرے بندے نے مجھ سے صلح کر لی ہے. ہاں, اس نے مجھ سے صلح کر لی, اس نے پلٹ کر آیا تو آیا میرے پاس, آیا میرے دربار میں, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ گناہ کرنے کے بعد بخشنے والا اور کوئی نہیں, صرف میرا اللہ ہے. ہاں, مجھے معاف فرمانے والا وہ ہے, گناہوں کو بخش کرنے والا وہ ہے. وہ آیا تو پلٹ کر آیا میرے پاس. تو ہمارے رب کے رحمت کے دروازے ابھی تک کھلے ہوئے, توبہ کے دروازے کھلے ہوئے. اپنی زندگی کو ایک نیا موڑ دیں.
थोड़ा सा एक नया मोड़ दें, और कुछ नहीं हो सकता, वो बहुत बड़ा अमल नहीं कर सकते, कम से कम ये तैया बांध लें कि इंशाल्लाह 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ूंगा। सर्दी हो, गर्मी हो, कैसा ही मौसम क्यों ना हो, मैंने कभी भी नमाज नहीं छोड़नी। इंशाल्लाह ये नमाज आपको दीगर अच्छी आदात का भी, अच्छी वो जो मामलात का अमाल का भी इंशाल्लाह आपको ये आदी बना देगी, और इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी ऐसी गुजरेगी कि जब आप इस दुनिया से जाएंगे, आपकी रूह निकल रही होगी, तो फरिश्ते फरमाएंगे या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया, ए नफ्स मुतमइन्ना इस हाल में जिस्म से निकल, ए पाक रूह पाक जिस्म से इस हाल में निकल, तू रब से राजी, तेरा रब तुझसे राजी। इंशाअल्लाह ऐसा होगा तो जिंदगी भी अच्छी गुजरेगी। जो इज्जतें दुनिया में अल्लाह ने आपको दी हैं, इंशाअल्लाह महशर के मैदान में भी वो इज्जतें मिलेंगी। अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह करम होगा। अल्लाह ताला मेरी ये चंद बातें अपने पाक दरबार में कबूल फरमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।